अस्सलामुअलैकुम सामीन। दारुशऊर की किताब सब कुछ मुमकिन है के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद। आप जानते हैं कि दारुशऊर पब्लिशर्स सेल्फ हेल्प बुक्स में एक मारूफ नाम है और अब ये अपनी सेल्फ हेल्प बुक्स को ऑडियो की सूरत में आपकी खिदमत में लेकर आए हैं। लिहाजा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आपको हमारी आइंदा अपडेट्स बर वक्त मौसूल हो सकें। सामीन, इस नशिस्त में हम बाब नंबर 12 या आखिरी बाब का मुताला करेंगे जिसका उन्वान है मोहब्बत की ताकत और जिंदगी। वाज़ेह रहे कि कोई भी इंसान अपने अदम वजूद का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। हाँ, हम ये तो तसव्वुर कर सकते हैं कि हमारा जिस्म जिंदा के बजाय मुर्दा हो सकता है, लेकिन हम इस अमर का सिरे से तसव्वुर ही नहीं कर सकते कि हमारा वजूद इस दुनिया से मिट भी सकता है। क्या ख्याल है आपका? ऐसा क्यों है? क्या ये कोई इत्तफ़ाक़ी अमर है? नहीं, हरगिज़ नहीं। बल्कि आप हमेशा से मौजूद हैं और कायनात की मौजूदगी के तक हमेशा मौजूद रहेंगे। इस अमर पर गौर कीजिए कि जब कोई इंसान मरता है तो क्या होता है? इंसान का जिस्म अदम वजूद या लामौजूदियत का शिकार क्यों नहीं होता? क्योंकि उसके लिए ऐसा होना मुमकिन नहीं है। इसके बजाय हमारा जिस्म चंद दीगर अनासिर में तब्दील हो जाता है और जो रूह हमारे अंदर मौजूद है, दर हकीकत वही हमारा हकीकी वजूद होता है जो कभी फ़ना नहीं होता। अलावा अज़ीं ये भी याद रहे कि लफ्ज़ हस्ती हस्त से माखूज़ है जिसका बुनियादी मतलब ही मौजूद होना है। लिहाजा इस बारे में तसव्वुर करना ही मुहाल है कि हमारा वजूद कतई तौर पर इस दुनिया से फ़ना हो सकता है। क्योंकि अगर इंसानी वजूद हमेशा के लिए ख़त्म हो गया तो इस कायनात में सिर्फ़ ख़ला ही बाकी रह जाएगा। कोई भी रूह जो किसी जिस्म से परवाज़ कर जाती है, उसके नज़र ना आने की एक ही वजह है कि आप में मोहब्बत की फ्रीक्वेंसी को देखने की सलाहियत मौजूद नहीं है। बिल्कुल, इसी तरह जिस तरह आप बालाए बनफ़शी रोशनी को फ्रीक्वेंसी को नहीं देख सकते, इसी तरह आप मोहब्बत की फ्रीक्वेंसी को भी नहीं देख सकते। मज़ीद ये कि मोहब्बत की फ्रीक्वेंसी तख्लीकी तौर पर सबसे बुलंदतर फ्रीक्वेंसी होती है। इसे इंतहाई जदीद तरीन साइंसी आलात भी देखने की सलाहियत नहीं रखते। हाँ, अलबत्ता आप इस फ्रीक्वेंसी को महसूस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपका कोई अज़ीज़ फ़िलवक़्त आपके पास मौजूद नहीं और आप इसे नहीं देख सकते तो मोहब्बत की फ्रीक्वेंसी के ज़रिए आप इसकी मोहब्बत को महसूस कर सकते हैं। इसके बरक्स अगर आप यास और नाउमीदी या हालत गम में हैं, तो फिर इसे हरगिज़ महसूस नहीं कर सकते क्योंकि आपकी फ्रीक्वेंसी इसकी फ्रीक्वेंसी से मैच नहीं कर रही होती। लेकिन आप जिस वक़्त मोहब्बत और तशक्कुर की इंतहाई बुलंदी पर होते हैं, तब इसे महसूस कर सकते हैं। इसकी वजह ये है कि आप उस वक़्त जिस फ्रीक्वेंसी पर हैं, आपका अज़ीज़ भी उसी वक़्त उस फ्रीक्वेंसी पर है। मोहब्बत की यही ताकत है, इसके अलावा दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं जो बाहमी ताल्लुक और वास्ते का बाइस बनती हो। मार्शल आर्ट्स के बानी मौरी वैशेबा का कहना था, ज़मीन और आसमान के तमाम उसूल व ज़वाबित का महवर आपकी ज़ात है। जन्नत आपके अंदर मौजूद है। कदीम आसमानी सहाइफ में भी ये बात दर्ज है कि जन्नत आपके अंदर मौजूद है और इन सहाइफ में जो बात सबसे ज़्यादा मज़कूर है, वो आपकी रूह की फ्रीक्वेंसी से मुतल्लिक है। इस बारे में इंतहाई तफ़सील के साथ इन किताबों में बहस की गई है, जिससे इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मरने के बाद आपकी रूह जब आपके जिस्म से जुदा होती है, तो आप खुद ब खुद खालिस प्यार की फ्रीक्वेंसी यानी रूह की फ्रीक्वेंसी पर मुंतकिल हो जाते हैं। पुराने वक्तों में खालिस प्यार की बुलंद तरीन फ्रीक्वेंसी को ही बहिश्त कहा जाता था। मगर याद रहे कि आपकी बहिश्त यहीं इसी दुनिया में मौजूद है और आपने इसे अपनी ज़िंदगी में ही तलाश करना है। मरने के बाद इसके इंतज़ार का कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि आपकी जन्नत इसी ज़मीन पर मौजूद है और वह आपके अंदर यानी आपकी ज़ात में मौजूद है। यानी दर हकीकत आपकी रूह की फ्रीक्वेंसी का दूसरा नाम ही जन्नत है। बुद्धिस्ट आलिम रॉबर्ट शर्मान का कहना है, सवाल ये नहीं कि आप ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, बल्कि सवाल ये है कि आप इसे एंजॉय कर रहे हैं या नहीं। ज़िंदगी से प्यार। आप एक दायमी और अबदी हस्ती हैं। आपके पास इतना वक़्त है कि आप दुनिया की हर चीज़ का मुशाहिदा कर सकते हैं। आपके पास वक़्त की कोई कमी नहीं, क्योंकि आपने यहाँ हमेशा रहना है और आइंदा आने वाले वक़्त में आपने सिर्फ़ बेशुमार चीज़ों का मुशाहिदा करना है, बल्कि लातदाद मुहिम्मात का भी सामना करना है। वाज़ेह रहे कि ये मुहिम्मात सिर्फ़ हमारी ज़मीन पर ही नहीं, बल्कि दीगर सियारों पर भी हमारी आमद के मुंतज़िर हैं, जहाँ लातदाद कहकशाएँ, फलकी वुसअतें और एक ऐसी ज़िंदगी हमारा इंतज़ार कर रही है, जिसका फ़िलवक़्त हम तसव्वुर नहीं कर सकते। ये अमर भी काबिल गौर है कि बहुत से लोग अपने आप को निहायत कमज़ोर ख़्याल करते हैं। वैसे इस बारे में आपका क्या ख़्याल है कि आप अपनी सोचों के बरक्स खुद को ज़्यादा कमज़ोर महसूस करते हैं? मेरा मतलब है कि आप खुद को इस कदर तवाना और मज़बूत महसूस नहीं करते, जिस कदर आपको होना चाहिए। इसी तरह
آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ کو مزید قابل قدر ہونا چاہیے تھا؟ اگر آپ چاہیں تو آپ خود کو ویسا بنا سکتے ہیں جیسا آپ بننا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ سمیت دنیا میں موجود کسی بھی شخص کا کوئی خاتمہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ زندگی لامحدود ہے۔ مزید یہ کہ آپ اپنی زندگی کو باہوں میں لے کر اس کا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہیں گے؟ اور کیا آئندہ آنے والی مہمات کے سلسلے میں آپ ذرا بھی پرجوش نہیں ہیں؟ کیا آپ پہاڑ کی چوٹی پر کھڑے ہو کر خوشی کے مارے اپنی نہ ختم ہونے والی زندگی کو زوردار یس نہیں کہیں گے؟ گوتم بدھ نے کہا تھا، آپ کی زندگی کا مقصد سوائے مسرت اور تشکر کے اور کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کی زندگی کا مقصد، آپ کی زندگی کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے، اور وہ ہے مسرت اور خوشی۔ سو کیا خیال ہے آپ کا کہ زندگی کی سب سے بڑی مسرت کیا ہے؟ دینا، یعنی دوسروں پر عنایت کرنا۔ اس سے بڑی مسرت دنیا میں کسی اور ذریعے سے حاصل ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ کو فی الوقت شاید اس بات پر یقین نہ آئے، مگر اپنی زندگی میں اس کا تجزیہ کر کے دیکھیے، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ زندگی کی سب سے بڑی اور اصل شے مسرت ہے یا کیا ہے۔ اگر آج سے 6 سال قبل کسی شخص نے مجھ سے یہی بات کہی ہوتی کہ زندگی کی سب سے بڑی مسرت دوسروں پر عنایت کرنے سے حاصل ہوتی ہے، تو میں اسے کہتی، ایسا کہنا تمہارے لیے درست ہو سکتا ہے، میرے لیے نہیں، کیونکہ میرے پاس کسی کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ ہمیں تو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں اور 2 وقت کی روٹی میسر نہیں، ہم کسی کو کیا دیں گے؟ پہلے پہل میرا بھی یہی خیال تھا کہ دوسروں کو دینے یا ان پر عنایت کرنے سے زندگی کی سب سے بڑی مسرت حاصل ہونے والی بات ایک احمقانہ ہے، لیکن پھر میرے عملی تجربے نے اسے سچ ثابت کر دیا کہ واقعی زندگی کی سب سے بڑی مسرت دینے سے حاصل ہوتی ہے۔ یقین کریں، جب تک آپ دوسروں کو کچھ نہیں دیں گے تب تک آپ اپنی بقا کے لیے 2 وقت کی روٹی کا انتظام ہی کرتے رہیں گے، لیکن یہ بھی آپ کے لیے نہایت مشکل ہو جائے گا۔ آپ کی زندگی میں ایک کے بعد دوسرا مسئلہ کھڑا ہوتا رہے گا، آپ حیران اور پریشان ہو رہے ہوں گے کہ جب تک ہمارے پاس دینے کو کچھ نہیں ہے تو پھر آپ کیا دیں گے؟ یقین کریں، اگر آپ دینا چاہیں تو آپ کے پاس دینے کے لیے بہت کچھ ہے، کیونکہ صرف ایک ہی چیز ہے جو آپ کے پاس ہے اور آپ دوسروں کو دے سکتے ہیں، اور وہ ہے پیار۔ جی ہاں، آپ کا پیار، آپ کی خوشی، آپ کا مثبت پن، آپ کا جوش و خروش، آپ کا تشکر اور آپ کے جذبات زندگی کی ابدی صداقت ہے۔ دنیا کی تمام دولت اور ثروت مل کر بھی اس پیار کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو آپ کے سینے میں موجود ہے، اور یہ ایسی دولت ہے جو قدرت کی طرف سے آپ کو مفت میں ملی ہے۔ مزید یہ کہ یہ دولت دوسروں کو دینے سے گھٹتی نہیں بلکہ بڑھتی ہے، کیونکہ پیار ایک ایسا مقناطیس ہے جو زندگی کی تمام دولت و ثروت کو آپ کی طرف کھینچ لیتا ہے۔ اس طرح آپ کی زندگی آپ کی سوچوں سے بھی زیادہ خوشگوار ہو جائے گی، کیونکہ جب آپ کسی سے اظہار محبت کرتے ہیں تو گویا کہ آپ اپنی زندگی کے مقصد کو پایہ تکمیل تک پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھی یاد رہے کہ آپ جب کسی سے پیار کرتے ہیں تو قانون کشش نہ صرف وہ پیار آپ کی طرف لوٹاتا ہے، بلکہ اسے کئی گنا بڑھا کر آپ کو لوٹاتا ہے، جس سے آپ کو لامحدود خوشیاں اور مسرتیں حاصل ہوتی ہیں۔ معروف فلسفی اور پادری پیرے سیلے ہارڈ کا کہنا ہے، جس دن ہم نے محبت کی تمام توانائیوں کو زیر کر لیا، اس دن ہم ہواؤں، لہروں، متلاطم موجوں اور کشش ثقل کو فتح کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور یہ دنیا کی تاریخ میں دوسری مرتبہ ہوگا کہ انسان آگ کو دریافت کر رہا ہوگا۔ واضح رہے کہ انسان صرف محبت کی دولت لے کر اس دنیا میں وارد ہوا ہے، اور یہ وہ واحد چیز ہے جسے آپ ہمیشہ نہ صرف اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، بلکہ اس کے ذریعے آپ پوری دنیا کو روشن کر سکتے ہیں۔ آپ کو شاید اس امر کا ادراک نہیں ہے کہ آپ کے پاس اس کائنات کی سب سے عظیم طاقت موجود ہے، جس کی بدولت آپ نہایت خوشگوار اور پرمسرت زندگی گزار سکتے ہیں، اور اس عظیم طاقت کا نام ہے محبت کی طاقت، جس سے بڑھ کر کوئی طاقت اس کائنات میں موجود نہیں۔ خلاصہ کلام: نمبر 1، آپ اس دنیا میں ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، کیونکہ آپ بھی تخلیق کائنات کا ایک حصہ ہیں۔ نمبر 2، آپ سمیت ہر وہ شخص جو اس دنیا میں رہائش پذیر ہے، اس کے وجود کا مکمل طور پر خاتمہ ممکن ہی نہیں۔ 3، اگر آپ اس روئے زمین پر جنت پانا چاہتے ہیں تو پھر اپنی زندگی کو اپنی روح کی فریکوینسی کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں۔ 4، زندگی کی سب سے بڑی مسرت دینے میں مضمر ہے، کیونکہ جب تک آپ دینا نہیں سیکھتے تب تک آپ نان نفقہ کی پریشانیوں میں ہی گھرے رہتے ہیں۔ 5، آپ کی محبت، مسرت، مثبت پن، جوش و خروش، اظہار تشکر اور آپ کے جذبات ہی دراصل وہ چیز ہیں جن کو دنیا میں دوام حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 6، پیار و محبت کو زیادہ سے زیادہ فروغ دیں، کیونکہ یہ وہ مقناطیس ہے جو زندگی کی دولت اور ثروت کو اپنی طرف کھینچ لاتا ہے۔